बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। हज़रत की फ़ज़ाइल सब्र से चल रही है। हम लोग तावीज़ और दुआ और दवा इस बात पर पहुँचे हुए हैं। तावीज़ असलन उन लोगों के लिए जो पढ़ने पे कादिर नहीं होते, और बुज़ुर्गों ने इसको जारी किया, लेकिन जिस तरह इन्हिमाक आजकल हमारे जदीद फ़ारिग़ व तहसील बच्चों में, ये हमारे बड़ों में नहीं था। वो दुआ करते थे, करवाते थे, दुआ की तरफ मायल करते थे कि दुआ सबसे अफजल है, दुआ हुवल इबादा, बंदा बन के रहना। तो हज़रत उसकी कई मिसालें दे रहे हैं कि लोग आते हैं इस किस्म की तावीज़ मांगते हैं जिसका न सर होता है न पैर होता है। एक ख़ातून का कहा कि वो आई और कहा कि मेरी मांग सीधी नहीं निकलती, मुझे तावीज़ दे दो। तो ये चीज़ें अल्लाह के नाम बता देना, उसकी तरफ मुतवज्जे कर देना, ये ज़्यादा अफजल होता है बनिस्बत इसके। और इसी को हज़रत फरमा रहे हैं कि 4 वर्क, किसी ख़त का जवाब देना या कोई तहरीर करना मेरे लिए आसान है बनिस्बत 2 लकीरें खींचने के। तो इस पे हम चल रहे हैं। फिर इसमें इन आमिलीन में एक बात तो हज़रत की ये भी है कि हज़रत फरमाते हैं कि आमिल कभी साहिब निस्बत बुज़ुर्ग नहीं हो सकता, क्योंकि वो इन चीज़ों में पड़ जाता है, खालिक से ताल्लुक़ कम हो जाता है, मखलूक के साथ वो बहुत ज़्यादा इन्हिमाक में मशगूल हो जाता है, और उसमें भी फिर नफसानियत और शैतानियत के शिकंजे में आ जाता है। इसको हज़रत चला रहे हैं कि फिर अब तो गज़ब है कि बहुत से ज़्यादा ऐसे शिरकीय चीज़ें लिख देनी गई हैं, और इसमें ज़्यादातर रवाफ़िज़ ही है। कि एक मिसाल उनकी दिए, ली खम्सा अतफ़ा बिहा जराल वबाल हातिमा अल मुस्तफ़ा वल मुर्तज़ा व अबनाहुम वल फ़ातिमा। ये किसी राफ़ज़ी का है कि मेरे पास 5 तन ऐसे हैं जिनमें से मैं वबा के हरार को तोड़ता हूँ। जनाब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जनाब मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनके दोनों बेटे और हज़रत फ़ातिमा। ये हज़रत शेख है, हज़रात पंचतन के नाम मुबारक हैं। अगर कुछ तावील न की जाए तो इसका मज़मून शिरक है। अगर तावील की जाए कि उनके तवस्सुल से या अल्लाह ताला से सवाल और दुआ है, तो दुआ का अदब ये है कि नसर में हो, नज़म में कैसी दुआ। और फिर ये कि तवस्सुल ही है, आज ही दरमान की बेचार की असल तो दुआ का ये है ना जी, कि अपने को कुछ न समझे, और वो फिर शेर व शेरी में कहाँ जाएगा। वो तो अपना दर्द दिल सुनाएगा और उसके अर्श के पाए को पकड़ के गिड़गिड़ाएगा। फिर ये कि तवस्सुल ही है, तो सहाबा और भी तो हैं, उनका नाम क्यों नहीं आया। ये किसी शिये की तसनीफ़ है, और ज़्यादातर आमिलीन ने उन चीज़ों को पकड़ रखा है। इनको और हज़रात से बुग़्ज़ है, इसे उनको छोड़ दिया। तुरफ़ा ये कि जिनकी दोस्ती में औरों से बुग़्ज़ है, बुग़्ज़ फ़र्क शिये को ख़ुद उनसे बुग़्ज़ है। बाज़ है बुग़्ज़ है हज़रत शेखैन से, तो इसलिए कि उन्होंने हज़रत अली करमुल्लाह वजह को उनका हक़ क्यों न दिया,
اور حضرت علی کرم اللہ عنہ وجہ اس لیے کہ انہوں نے اپنا حق کیوں وصول نہ کیا، حالانکہ ان کی سلطنت رہی، وہ چوتھا خلفاء راشدین میں سے رہے، پھر حضرت حسن رضی اللہ عنہ تو متفقہ وہ رہے، ان کی پھر دور رہا ہے، انہوں نے بھی وہ کچھ چیزوں کا وہ نہیں کیا جو یہ گھڑتے ہیں نا بہت سی چیزیں. تو اس لیے حضرت کہہ رہے ہیں کہ حضرت علی نے اس لیے کہ انہوں نے اپنا حق وصول کیوں نہ کیا، شیر خدا تھے. چنانچہ کسی جاہل غالی کی حکایت ہے کہ ایک شیعہ سنیوں کی مسجد نماز کے لیے آیا، مسجد محراب کے اوپر لکھا دیکھا چراغ و ممبر و محراب و چراغ و مسجد و محراب و ممبر ابو بکر عمر و عثمان و حیدر. چھری لے کر چڑھ گیا کہ ہم تو تمہارے واسطے جان اپنی کھوتے ہیں، یعنی حضرت علی کرم وجہ، اور تم کو جب دیکھتے ہیں انہی کے ساتھ بیٹھا دیکھتے ہیں. اس مقام پر ایک اور بات بھی قابل سمجھنے کی ہے. شیعہ تو عموماً اور سنی بھی بہت سے نعت علی کا مضمون چاندی کی تعویذ پر نقش کرا کر بچوں کے گلے میں ڈالتے ہیں. میں نے بتایا نا کہ بہت سے عملیات کی کتاب چونکہ شیعوں سے ہے، اس وجہ سے ہمارے یہاں کے جو حضرات ہیں وہ ان کو شرکیہ کہتے ہیں اور ہمارے بزرگ بھی کہتے ہیں، لیکن اس طرح افراط و تفریط میں اصل چیز سے پھر آدمی ہٹ جاتا ہے. یاد رکھو نعت علی کا مضمون بھی شرک ہے، اس کو چھوڑنا چاہیے. اس کے لیے وہ مضمون یہ ہے، نعت علی مظہر عجائب تجدہ اونا لک فی النوائب. یہ وہ اشعار کہ علی رضی اللہ عنہ کو پکارو جو مظہر عجائب ہے اور ہر مصیبت میں تمہاری مدد کرے گا. غم و علم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری نبوت اور اے علی تمہاری ولایت سے ختم ہو جائے گا. یہ اس قسم کی جتنی بھی عملیات کی کتابیں ہیں وہ ہمارے بزرگ نہیں مانتے ان چیزوں کو، لیکن اب نوجوان نسل اس طرح میں مبتلا ہوتی جا رہی ہے، خاص طور جدید جو عملیات میں مبتلا ہیں وہ ان چیزوں کو لیتی ہیں. اس لیے حضرت فرماتے ہیں کہ یہ عاملین صاحب نسبت نہیں ہو سکتے، چاہے جتنے بھی پڑھاک ہو جائیں، جتنے بھی وہ ہمارے بزرگ تھے غزنی خیلوں کے. حضرت مفتی صاحب کے ساتھی بھی تھے، وہ کہتے تھے کہ ایک تو ہوتا ہے ان پڑھ اور ایک ہوتا ہے پڑھ. وہ جو ہے پھر بہت سی اپنی دھن کی کتابوں میں لگ جاتا ہے تو وہ پھر بھی کام کا نہیں رہتا. تو اس قسم کی چیزیں ہیں. علی رضی اللہ عنہ کو پکارو یہ اس کا یہ ہے. یہ معلوم نہیں کہ کون سی باہر ہے، نہ باہر طویل نہ کثیر. اس کی ایسی مثال ہے کہ لکھنؤ میں نواب کی حویلی میں کچھ اشعار کندہ تھے. ایک شعر میں کچھ زیادتی تھی، ایک ظریف نے یہ لکھ دیا، ایک مصرع لکھ دیا، ایک مصرعے کی بڑھ گئی ہے دم، جناب نواب ذوالفقار الدولہ بہادر. ایک شخص نے جب کوئی شعر سنے تو کہا کرتے تھے کہ ایسا شعر تو میں بھی کہہ سکتا ہوں. کسی نے کہا کہ حافظ شیرازی کی غزل ہے جس کا مقطع یہ ہے.
حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے، اللہ ہمیں افراط و تفریط سے بچائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔